बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ एचबीएल बैंक के एडवांटेज प्लस इन्वेस्टमेंट अकाउंट के बारे में। ऐसे तमाम पाकिस्तानी जो कि एचबीएल बैंक में टर्म डिपॉजिट अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं और इन्वेस्टमेंट करके हर महीने प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए स्पेशल होने वाली है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा अगर आप एचबीएल बैंक के एडवांटेज प्लस अकाउंट में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो फिर आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा। अगर आप 1 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं फिर आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा। अगर आप 2 साल 3 साल 5 साल का इन्वेस्टमेंट करते हैं फिर आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा। सारी डिटेल इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। प्रॉफिट की मुकम्मल कैलकुलेशन करके इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा, आपको एग्जैक्ट समझ आएगी कि आपको प्रॉफिट कितना बैंक से मिलेगा। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पे मैं आपको एचबीएल बैंक के एडवांटेज प्लस अकाउंट की थोड़ी सी तफसील बता देता हूं और इसके बाद मैं आपको प्रॉफिट की कैलकुलेशन करके बताऊंगा। यहाँ पे दोस्तों आप एक चीज नोट कर लें, ये जो एचबीएल बैंक का एडवांटेज प्लस अकाउंट है ये एक टर्म डिपॉजिट अकाउंट है जो कि पाकिस्तानी रुपीज में आप ओपन करवा सकते हैं। इसमें दोस्तों होता ये है कि आपने अपने जो पैसे हैं वो इस अकाउंट को ओपन करवाने के बाद इसमें जमा करके रखने होते हैं। ठीक है, जो पैसे आप जमा करके रखते हैं ना उनको कहते हैं इन्वेस्टमेंट करना। ठीक है, पैसे जमा करके रखना। ठीक है, आप बैंक को बता देते हैं जी मेरा 5 लाख रुपए आपके पास 1 साल के लिए पड़ा हुआ है। अब बैंक को समझ आ जाती है जी ये बंदा है, ये इसका नाम है, इसका पैसा हमारे पास 1 साल के लिए पड़ा हुआ है। बैंक उसके ऊपर आपको प्रॉफिट ऑफर करता है। ठीक है, तो ये इसकी सारी गेम होती है। ठीक है, इसके बाद जी यहाँ पे नीचे हैं तो यहाँ पे ये कह रहे हैं जी एचबीएल बैंक का जो एडवांटेज प्लस अकाउंट है ये करंट भी अवेलेबल है, सेविंग अकाउंट होल्डर और करंट अकाउंट होल्डर दोनों के लिए अवेलेबल है। ठीक है, यानी हर बंदा जो है एचबीएल बैंक में एडवांटेज प्लस अकाउंट ओपन करवा सकता है। इसके बाद जी नीचे आते हैं, यहाँ पे कह रहे हैं जो प्रॉफिट जो है वो आपको मंथली बेसिस के ऊपर दिया जाएगा। जितना आपका प्रॉफिट पूरे महीने में आपने कमाया है आप उसको महीने के आखिर में ले सकते हैं। इसके बाद मल्टीपल ऑप्शन आपके पास मौजूद है। आप 1 साल के लिए भी ये अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, 2 साल के लिए भी, 3 साल के लिए भी और 5 साल के लिए भी आप ये अकाउंट ओपन करवा सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा आप 10 साल के लिए अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। इसके बाद ये एचबीएल बैंक के जो एडवांटेज प्लस अकाउंट अगर आप इसको ओपन करवाना चाहते हैं तो मिनिमम 25,000 रुपए की आपको जरूरत होगी। 25,000 रुपए से आप इन्वेस्टमेंट का आगाज कर सकते हैं। इसके बाद मैक्सिमम 500 मिलियन रुपीस तक आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे जी नीचे इन्होंने लिखा हुआ है आपके प्रॉफिट में रूल के मुताबिक ज़कात की कटौती होगी और टैक्स की कटौती भी होगी। ठीक है, तो जो आपका टोटल प्रॉफिट बनता है उसमें ये पैसे काटे जाएंगे। इसके बाद ये आपको ये कहा जा रहा है कि अगर आप इस अकाउंट में इन्वेस्टमेंट करते हैं एचबीएल बैंक के एडवांटेज प्लस अकाउंट में, तो अगर आपको कल को कर्जे की जरूरत पड़ जाती है, इमरजेंसी पैसे की जरूरत पड़ जाती है, तो आप इस अकाउंट के एवज कर्जा भी ले सकते हैं एचबीएल बैंक से। नीचे इन्होंने क्या लिखा हुआ है जी 90% अमाउंट के जो मुतबादिल है आप उस कर्जा भी ले सकते हैं। फर्ज करें 5 लाख रुपया आपने इस अकाउंट में इन्वेस्ट किया हुआ है एचबीएल एडवांटेज प्लस अकाउंट में, कल को आपको 3 लाख रुपए की जरूरत पड़ जाती है, आपको कर्जा चाहिए 3 लाख रुपया, तो बैंक आपको इस अकाउंट के एवज जो है 3 लाख रुपए का कर्जा भी फराहम करेगा। ठीक है, आपको किसी पर्सनल गारंटी या किसी अदर बंदे की गारंटी की जरूरत नहीं होगी, किसी बंदे की या प्रॉपर्टी का कागजात गिरवी रखने की जरूरत नहीं होगी। ठीक है, ना किसी बंदे की जमानत की जरूरत होगी, आप इस अकाउंट के वजह ही कर्जा ले सकेंगे। अब दोस्तों चलते हैं इसके प्रॉफिट रेट की जानिब। तो यहाँ पे दे सकते हैं जी नीचे आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है एचबीएल एडवांटेज प्लस अकाउंट। तो 1 साल का जो इसका प्रॉफिट रेट है वो यहाँ पे दे सकते हैं जी 14.50% है। 2 साल के लिए जो आपको प्रॉफिट रेट मिलेगा 12.15% मिलेगा। 3 साल के लिए जो आपको प्रॉफिट रेट मिलेगा 12.40%। 5 साल के लिए अगर आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको प्रॉफिट रेट मिलेगा 11.75%। अगर आप 10 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको 11.50% तक प्रॉफिट रेट मिलेगा। अब दोस्तों मैं आपको 1 साल की कैलकुलेशन करके बता देता हूं ताकि आपको एग्जैक्ट समझ आ जाए कि यार मैं अगर इन्वेस्टमेंट करता हूं तो मुझे कितना प्रॉफिट मिलेगा। बेसिकली ये जो अकाउंट है ये उन लोगों के लिए है जो लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, शॉर्ट टाइम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनके लिए भी बेहतरीन है, लॉन्ग टाइम के लिए भी बेहतरीन है। अब दोस्तों यहाँ पे देखेंगे 14.50% इसका प्रॉफिट रेट है 1 साल का। तो अगर आप 1 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हम सारा जो है डिटेल यहाँ पे मेंशन करते हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं 25,000 रुपए से। अगर आप 25,000 रुपए के इन्वेस्टमेंट से इसका आगाज करते हैं तो 14 जो है इसका प्रॉफिट रेट 50%, 14.50% के हिसाब से आपको जो टोटल प्रॉफिट मिलेगा 25,000 रुपए के इन्वेस्टमेंट के ऊपर वो है जी 3625 रुपए। ठीक है,
یہ سال کا پروفٹ ہے، اس کو اگر آپ مہینے کے اوپر لے کر آئیں تو ہر مہینے آپ کو 302 روپے کا آپ کا پروفٹ بنتا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ 50,000 روپیہ جو ہے وہ انویسٹ کرتے ہیں اپنے اس اکاؤنٹ میں، تو 50,000 روپے کی انویسٹمنٹ کا پر آپ کو 14.50% کے حساب سے جو آپ کو ٹوٹل پروفٹ ملے گا 7,250 روپے کا ملے گا۔ یہ سال کا پروفٹ ہے، اگر آپ اس کو مہینے کے اوپر لے کر آئیں تو 604 روپے کا پروفٹ آپ کا مہینے کا بنتا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ 1 لاکھ روپیہ جو ہے انویسٹ کرتے ہیں تو پھر آپ کو 14.50% کے حساب سے جو آپ کو ٹوٹل پروفٹ ملے گا 14,500 روپے کا ملے گا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اس کو مہینے کے اوپر لے کر آئیں تو ہر مہینے 1,208 روپے کا آپ کا پروفٹ بنتا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ 2 لاکھ روپیہ جو ہے جمع کر کے رکھتے ہیں یا انویسٹ کرتے ہیں اپنے اس اکاؤنٹ میں، تو آپ کو 14.50% کے حساب سے جو آپ کو ٹوٹل پروفٹ ملے گا 29,000 روپے کا ملے گا، ٹھیک ہے۔ اور یہ سال کا پروفٹ ہے، اس کا اگر آپ مہینے کے اوپر لے کر آئیں تو 2,416 روپے کا پروفٹ ہر مہینے آپ کا بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو آگے کی طرف چلتے ہیں جی۔ اب ہم کیلکولیشن کرتے ہیں جی 5 لاکھ روپے کی۔ اگر آپ 5 لاکھ روپیہ جو ہے وہ جمع کر کے رکھتے ہیں اپنے اکاؤنٹ میں یا انویسٹ کرتے ہیں تو پھر آپ کو 14.50% کے حساب سے جو آپ کو ٹوٹل پروفٹ ملے گا 72,500 روپے کا ملے گا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا سال کا پروفٹ ہے، اس کو اگر آپ مہینے کے اوپر لے کر آئیں تو ہر مہینے آپ کا پروفٹ بنتا ہے 6,041 روپے کا۔ اس کے بعد 10 لاکھ روپے کی ہم جو ہے اکاؤنٹنگ کر لیتے ہیں۔ اگر آپ 10 لاکھ روپیہ جو ہے 1 سال کے لیے انویسٹ کرتے ہیں تو پھر آپ کو جو ہے کتنا پروفٹ ملے گا اس کی میں آپ کو ڈیٹیل بتا دیتا ہوں۔ میں نے 10 لاکھ روپے لکھ دیا ہے تو 14.50% کے حساب سے آپ کو ٹوٹل پروفٹ بنتا ہے 1,45,000 روپے کا۔ یہ سال کا پروفٹ ہے، مہینے کا آپ کا پروفٹ بنتا ہے جی 12,083 روپے کا، ٹھیک ہے۔ میں آخر میں پھر بتا دوں، اگر آپ کے پروفٹ میں ٹیکس کی کٹوتی ہوتی ہے، زکوٰۃ کی کٹوتی ہوتی ہے، سروس چارجز کاٹے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر آپ کا پروفٹ کم بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب یہاں پہ ایک کیلکولیشن میں آپ کو دوبارہ کر کے بتا دیتا ہوں 2 لاکھ روپے کی، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، اگر آپ 2 لاکھ روپے انویسٹ کرتے ہیں تو پھر آپ کو 14.50% کے حساب سے جو آپ کو ٹوٹل پروفٹ مل رہا ہے وہ 29,000 روپے کا مل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہر مہینے آپ کا پروفٹ بنے گا 2,416 روپے کا، ٹھیک ہے۔ اب دوستو 10 لاکھ روپے تک میں نے آپ کو اس کی تھوڑی ڈیٹیل بتا دی، آگے آپ خود ہی اس کی کیلکولیشن کر سکتے ہیں۔ جتنے وقت کے لیے آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں اسی حساب سے یہاں پہ پروفٹ ریٹ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، پروفٹ ریٹ کو آپ سامنے لگائیں اور اپنی کیلکولیشن کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ دوستو کچھ چیزیں اور ہیں جو آپ کے لازمی جاننا ضروری ہیں۔ اگر آپ یہ اکاؤنٹ اوپن کروانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے جو ہے اپلائی کرنے کا طریقہ کار کیا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پہ تو آپ نے اپنے قریبی HBL بینک کی برانچ میں جانا ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں جانے کے بعد آپ کے پاس ایک تو منیمم جو ہے 25,000 روپے آپ کی جیب میں ہونا چاہیے۔ میکسیمم کی لمٹ میں نے آپ کو بتا دی 500 ملین، یہ بہت زیادہ اماؤنٹ بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کے پاس 2 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ 20 50 1 کروڑ جتنا بھی ہے آپ لے کے وہ اپنے ساتھ جائیں گے۔ اس کے بعد یہ یاد رکھیے گا، اگر آپ HBL بینک کے ایگزسٹنگ اکاؤنٹ ہولڈر ہیں تو پھر آپ جو ہے اپنے ایڈیشنل ریکویسٹ فارم جو ہے آپ کو فل کرنا ہوگا اور وہ آپ نے اس کے ساتھ جمع کروانا ہوگا۔ تو اپنی اکاؤنٹ جو انویسٹمنٹ ہے وہ آپ نے ڈپوزٹ کروانی ہے اور فارم پر کر کے آپ نے جمع کروا دینا ہے۔ اس کے بعد یاد رکھیے گا آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ اوپن ہو جائے گا اور پروفٹ جو ہے وہ بینک کا نمائندہ آپ کو سارا بتا دے گا کہ آپ کو پروفٹ منتھلی بیس کے اوپر یا میچورٹی کے اوپر کتنا ملے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے ساتھ یہ بھی چیز نوٹ کر لیجئے، اگر آپ HBL بینک کے کرنٹ اکاؤنٹ ہولڈر ہیں یا سیونگ اکاؤنٹ ہولڈر ہیں، دونوں طرح کے لوگ جو ہیں یہ اکاؤنٹ اوپن کروا سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز چینل کو فوری طور پہ سبسکرائب کر لیں۔